बार बार हम फिगर्स कोट कर रहे हैं, 10,000 से ज़ायद लोग शहीद हो चुके हैं, जिसमें सबसे बड़ी तादाद बच्चों और औरतों की है। इस वक्त सिफारती सतह पे जो कोशिशें हो रही हैं और ख़ास तौर पे जिस तरह दुनिया रिएक्ट कर रही है, क्या आप बतौर इंटरनेशनल अफेयर्स एक्सपर्ट मुतमईन है इससे? आपको लगता है नहीं, इससे बहुत ज़्यादा चाहिए जिस तरह जेनोसाइड का अमल जारी है? नहीं जी, सिफारती सतह पर सिर्फ लातीनी अमेरिका की कुछ ममालिक ने जो है वो अपने सफ़ीर बुलाए हैं और वहाँ पर उन्होंने बहुत गुस्से का इजहार किया है, इजहार मज़म्मत की इसराइली रवैये की। इसी तरह जैसे आपने साउथ अफ्रीका का तस्करा किया, दुनिया के और ममालिक, जहाँ तक दुनिया की अक्सरियत का ताल्लुक है, जनरल असम्बली के जो अरकान हैं वो तो खुलकर इस सारे अमल की मज़म्मत कर रहे हैं। लेकिन जो बड़ी ताकतें हैं, यूरोपीय यूनियन है, अमेरिका है, उनका रवैया अभी तक कोई ऐसा नहीं है जो इसराइल की वो मज़म्मत करें या इसराइल को किसी तरह इस बर्बरियत से रोकें। और बैनुल-अक़वामी उमूर के और क़वानीन के जो माहिरीन हैं, उनकी नज़र में जो कुछ इसराइल वहाँ कर रहा है वो सीधा सीधा नज़र आ रहा है कि वो जंगी जराइम के मुतरादिफ है। और ये जंगी जराइम या बैनुल-अक़वामी क़वानीन के ख़िलाफ़ वर्जी इसराइल पहली दफ़ा नहीं कर रहा। पूरी दुनिया के जो माहिरीन हैं, जिनकी बैनुल-अक़वामी क़वानीन पे नज़र है, अमरीकी कांग्रेस के लोग हैं, यूरोपीय यूनियन के लोग हैं, इवन ख़ुद इसराइल में जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन के माहिरीन हैं, वो इस बात को मानते हैं कि महफूज़ा इलाक़ों में आप किसी तरह की भी आबादकारी, यहूदी आबादकारी नहीं कर सकते। उसके बावजूद इसराइल जो है आबादकारी कर रहा है और कब से कर रहा है उसको कोई रोकने वाला नहीं। लेकिन इन तमाम मामलात से भी जो ज़्यादा ख़तरनाक बात है वो इसराइल के जो हेरिटेज मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो बयान दिया वो बड़ा ख़तरनाक है, जिस पर पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने भी उसकी मज़म्मत की, सऊदी अरब ने भी की, अरब लीग ने भी की, लेकिन मगरबी मीडिया पर खामोशी है। उनसे जब ये सवाल किया गया कि क्या गज़ा पर बम मार देना चाहिए, न्यूक्लियर बम मार देना चाहिए, जौहरी देना चाहिए, तो उन्होंने कहा दिस इज़ वन ऑफ द ऑप्शंस। ये इंतहाई शर्मनाक बयान है और बहुत ख़तरनाक बयान है। फ़र्ज़ करें कि अगर ये बयान मॉस्को से आता है कि हम यूक्रेन पर कर सकते हैं, तो पूरी दुनिया में उठा हुआ होगा। और ये इतनी खतरनाक बात है, इसको बड़ी संजीदगी से लेना चाहिए। इसलिए ये ज़हनियत ज़ाहिर होती है वहाँ पे ये उनकी इंटेंशन को ज़ाहिर करता है, एज यू सेड कि ये जिस तरह की स्टेटमेंट्स भी दी जा रही हैं, ये स्टेटमेंट्स भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी जो इजराइल गज़ा के ऊपर या फ़लस्तीनियों के ऊपर कर रहा है वो ही काबिल मज़म्मत है, और उसके बाद इस तरह की स्टेटमेंट्स का आना इटसेल्फ एक अलार्मिंग बात है। दूसरी जानिब हम मुस्लिम ममालिक की बात करें, ओवरऑल आलमी ताकतों की बात करें, इनके रोल के हवाले से अब्दुल सत्तार साहब, अब ये रोल चाहे वो अमेरिका हो या दीगर ममालिक हो, इतनी खुल के इजराइल की हिमायत करना, इमदाद भेजना, अब बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिस पे एक्शन होना चाहिए। इनफैक्ट इन लोगों को इस हवाले से काम करना चाहिए, क्योंकि जहाँ पे ये लोग बार बार ह्यूमैनिटी की बात करते हैं, इंसानी हकूक़ की बात करते हैं। सो हाउ डू यू सी द रोल ऑफ दीज कंट्रीज जो इनको ट्रिगर कर रहे हैं इस इजराइल को ये सारे मामलात को मजीद बढ़ाने के लिए? देखिए, एज फार एज यूरोपियन मासेस आर कंसर्न्ड, द पीपल अक्रॉस दी जो मगरबी वर्ल्ड है, उन्होंने तो ज़बरदस्त मुजाहरे किए। 10-10 लाख लोगों के मुजाहरे हुए हैं बर्लिन में, लंदन में, पेरिस में, आप सारा देखें। इसराइल की हिमायत के हवाले से आपको ये देखना पड़ेगा कि जो तबका अशराफिया है वो उसको कर रहे हैं, बड़ी कंपनियां कर रहे हैं, अमीर पार्टियां कर रही हैं, लेकिन वहाँ पे ट्रेड यूनियन है, वहाँ पे जो वर्कर्स यूनियन है, वहाँ पर तो इंसानी हकूक़ की तंजीम है, एक आम मजदूर है, वो तो उसकी भरपूर मुखालफत कर रहे हैं। और उससे पूरी दुनिया में जिस तरह मुजाहरे हो रहे हैं, न्यूयॉर्क को लेकर, कनाडा में 1 दर्जन से सरकारी ऑफिस जो उनके एमपीज़ के थे, उन्हें वहाँ पर लोगों ने घेरा डाला, जो है उनका मुहासरा किया और उनसे मुतालबा किया कि वो इसकी खुशी करवाएं। तो अवामी सतह पे तो बहुत रद्द अमल है, चाहे वो मगरिब की अवाम हो या किसी और मुल्क की अवाम हो। वहाँ की जो अशराफिया है, जो बड़े बड़े कंपनियों से एफिलिएटेड हैं, जो वार मॉन्गर्स हैं, जो जंग की बात करते हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं हथियारों की, लॉकहीड मार्टिन हो, चाहे वो ब्रिटिश एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग हो, इनके जो हिमायती याफ्ता है वो इस जंग को मजीद हवा दे रहे हैं, क्योंकि इसमें उनका माशी मफाद भी है। और अम तरीका इसका यही है कि पूरी दुनिया से लोग सड़कों पर निकलें, ऐसे तमाम मगरबी सियासतदानों को मुस्तरद करें जो जंग की बात करते हैं, जो इसराइल जो है वो बैनुल-अक़वामी क़वानीन को नज़रअंदाज करते हुए उसकी हिमायत करते हैं। जो अच्छा सदार साहब, इसमें एक बड़ा अहम नुक्ता ये है कि जब इससे पहले
انویژن ہی کہہ رہے تھے اس کو, جو رشیا اور یوکرین کے درمیان چل رہا تھا, اس پہ مسلسل امریکہ اور دیگر ممالک اس کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی بھی کہہ رہے تھے اور اسی ہیومن رائٹس کا مسئلہ بھی کہہ رہے تھے وہاں پہ جو جنگ شروع کی گئی اور آف کورس روس کی جانب سے جو اٹیک کیا گیا. لیکن اسی طرح کے معاملے, اور یہاں پہ خاص طور پہ وہاں پہ تو جنگ تھی, فوجوں کے درمیان تھی, یہاں پہ سویلینز مر رہے ہیں, اس کو یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہیں کہہ رہے. اس واقعے کے بعد کل, کیونکہ کہیں نہ کہیں تو یہ سلسلہ تھمنا ہے, کہیں نہ کہیں تو یہ رکنا ہے, کیا امریکہ پھر جسٹیفائی کر پائے گا یا دیگر ممالک اپنے اس موقف کو یوکرین کے حوالے سے جو انہوں نے رکھا ہے, پھر تو اس کا مطلب ہے وہ رشیا کے سٹینس کو بھی ویلیڈیٹ کر رہے ہیں اپنی ان حرکتوں سے جو اس نے یوکرین کے خلاف کیا؟ یوکرین میں اگر دیکھیں اس کا ایک تاریخی تناظر ہے کہ امریکہ اور مغرب نے جب سوویت یونین ٹوٹ رہا تھا تو اس وقت جیمز بیکر اور بہت سارے جو امریکی اور مغربی رہنماؤں تھے, انہوں نے سوویت یونین کو یہ یقین دلایا تھا کہ ناٹ اے سنگل انچ ایسٹ ورڈ جو اس کی نیٹو کی انوینشن وہ نہیں ہوگی ایکسپینشن, انہوں نے نہیں کہا, لیکن انہوں نے سارا سینٹرل اور ایسٹ یورپ کے پہلے ممالک کو نیٹو میں شامل کیا, پھر انہوں نے بالٹک اسٹیٹ, لتھوینیا, اسٹونیا وغیرہ کی طرف آئے اور فائنلی وہ روس کے بارڈر سے ماسکو سے 400 کلومیٹر کے فاصلے پر یوکرین کو بھی نیٹو میں شامل کر رہے تھے. تو وہاں اس کا پھر بھی آپ کسی نہ کسی بنیاد پر روس کے جو جینون سیکیورٹی کنسرن ہیں ان کی بات آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ روس پر مغرب کی طرف سے 2 دفعہ حملے ہوئے, نیپولین کے دور میں ہوا اور پھر ہٹلر نے کیا, اس سے پہلے پولش کامن ویلتھ جب یونین تھی اس وقت بھی مغرب سے اس کو خطرہ رہتا تھا. لیکن یہاں تو معاملہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. غزہ میں جو چیز ہو رہی ہے اس نے بہت سارے لوگوں کو ایکسپوز کیا ہے, اسی لیے آپ دیکھیں انٹرنیٹ سے کچھ امریکن آفیشلز کے وہ انٹرنیٹ پہ بیانات دکھا رہے ہیں کہ جی یوکرین کے مسئلے پہ تو وہ جب پریس کانفرنس کر رہے ہیں تو ان کی آنکھوں میں آنسو ہیں, اور غزہ کے مسئلے پہ وہ کہتے ہیں ہاں جی جب جنگ ہوتی ہے لوگ تو مارے جاتے ہیں, کیونکہ یہ انسان نہیں ہے, کیونکہ یہ وائٹ پیپل نہیں ہے, اس لیے یہ انسان نہیں ہے, ایسا ان کا رویہ بتا رہا ہے. سولوشن کی آپ نے بات کی, ایک تو آپ نے کہا کہ پوری دنیا کو پرامن طریقے سے سڑکوں پہ نکلنا ہوگا, دوسرا یہ کہ اٹس اے میٹر آف ٹائم ایز ویل. ابھی مجھے لگ رہا ہے کہ میں اور آپ جب بات کر رہے ہیں ہو سکتا ہے اگر 8-10 دن اس میں مزید اسرائیل لے جائے تو وہ اپنے مقاصد کو حاصل کر لے اور پھر اس کے بعد وہ سیز فائر بھی کر لے, اور مقاصد میں ہمیں معلوم ہے کہ نسل کشی اس کا مقصد ہے. کیا آپ کو بھی یہی لگتا ہے کہ اسرائیل وانٹس ٹو گین سم مور ٹائم ان دی ویسٹرن ورلڈ اور اس کے بعد وہ کہیں گے ٹھیک ہے جی ہم روک دیتے ہیں, اور اس وقت تک جو ہمارے بیچارے اور بچے ہیں, عورتیں ہیں, شہید ہو جائیں گے بہت زیادہ؟ نہیں, خیر اپنے مقاصد تو حاصل نہیں کر سکے گا, کیونکہ ان کے مقاصد میں بہت سارے مقاصد میں ایک ہی ضرور ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان پر جو ہے وہ ظلم ڈھائے جائیں, اس حد تک تو وہ کریں گے. لیکن جو دائیں بازو کی انتہا پسند قوتیں ہیں اس وقت جو تل ابیب میں حکومت کر رہی ہیں, نتن یاہو کی جو سیاسی اتحادی, ان کا نظر یہ ہے کہ جی غزہ کو اور ویسٹ بینک کو دونوں کو آپ مرج کریں اسرائیل میں, بلکہ ان کی نظر تو شام تک اور دوسرے علاقوں تک جاتی کہ وہ سب جو ہسٹوریکل اسرائیلی لینڈ ہے وہ اس کا حصہ ہیں. تو وہ ظلم کی حد تک تو کریں گے, لیکن اصل مسئلہ دیکھیں, یہ سمجھنا چاہیے یہ مسئلہ جنگ سے حل نہیں ہوگا. ساؤتھ اپارٹھائڈ گورنمنٹ رہی, انہوں نے بھی امکونٹو ان کا ٹیررسٹ بھی تھا, لیکن ایک سرٹن اسٹیج پر آ کر انہوں نے یہ ریئلائز کیا کہ آپ نہیں لڑ سکتے. اور یہ حقیقت ہے کہ اسرائیل سے سارے عرب ممالک مل بھی جائیں تو لڑائی بہت مشکل ہے. اسرائیل سب سے ایڈوانس ملک ہے, سلیکون ویلی کے بعد جو ہے دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ اسٹارٹ اپس ہیں. اسرائیل کا جو آپ کا یہ میزائل ڈیفنس سسٹم ہے, صرف ایران کے پاس اس سے میزائل ہیں جو جن کی رینج 2000 کلومیٹر سے زیادہ ہے. نہیں کر سکتے تو پرامن طریقہ ہی اس کا حل نہیں ہے. بالکل بالکل, آپ نے بہت اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا. فار دا فرسٹ ٹائم ہم نے آپ سے بات کی, بہت اچھا لگا. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. انشاءاللہ کسی اور نشست میں ویڈ لو اگر آپ ہمیں وقت دیں تو اس پہ بات ہو. عبدالستار صاحب ماہر بین الاقوامی امور ہمارے ساتھ موجود تھے, غزہ کے مسئلے پہ بات کر رہے تھے. ہم نے ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد آتے ہیں.